बराह रास्त ले चलें आपको इस वक्त वफाकी वज़ीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। हम ये इलेक्ट्रिक जो थ्री व्हीलर्स हैं वो हम उसको लेकर के आएँ ताकि हमारे यहाँ जो लड़कियों के स्पेशली प्रॉब्लम्स हैं, ख़वातीन के प्रॉब्लम्स हैं, वो उनको ख़ुद हल कर सकें और वो उनकी जो है वो एक्सेसिबिलिटी बढ़े। जो अभी हमने बस का इलेक्ट्रिक बस का यहाँ पे किया है, ये दो कंपनीज़ के दरमियान $50 मिलियन की इनिशियल इन्वेस्टमेंट के साथ ये प्रोजेक्ट जो है वो शुरू होगा। 120 बसें इंशाल्लाह इसी साल वो इंपोर्ट करेंगे, लेकिन अगले साल से ये बसें जो हैं उसकी जो असेंबलिंग है वो पाकिस्तान में शुरू होगी और फिर 3 इयर्स में इंशाल्लाह ये जो मैन्युफैक्चरिंग है ये पाकिस्तान में शुरू होगी। इससे एक बहुत बड़ा हमने ये देखा है, ये इनकलाब आएगा इंशाल्लाह पाकिस्तान की ट्रांसपोर्ट में। इसके साथ साथ लिथियमाइट बैटरीज जो हैं, देखें अभी कराची में क्या हुआ है, कराची में आपकी बिजली बैठ गई जब तूफ़ान आया है। फ्यूचर क्या है? फ्यूचर ये है कि अभी हम अरबों रुपए अपने खर्च तो कर रहे हैं तारों के ऊपर और खंभों के ऊपर, लेकिन फ्यूचर हमारा ये होगा कि हमारे यहाँ जो लिथियम बैटरीज हैं वो इतनी तगड़ी हो जाएंगी कि हर घर अपना एक ग्रिड स्टेशन बना सकेगा। और जिस तरीके से ये बसें अब जो हैं वो अगर बिजली के ऊपर या बैटरी के ऊपर चलना शुरू हो गई हैं, तो इसका मतलब यह है कि नेक्स्ट स्टेप में घर भी जो है वो बैटरीज पे शिफ्ट हो जाएंगे, आपको तारों की खंभों की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो ये, और इसके लिए इम्पॉर्टेंट पाकिस्तान के लिए सबसे बेहतरीन चीज़ दैट कैन हैपन टू पाकिस्तान इज़ कि हम 10 साल में अपनी जो रिन्यूएबल एनर्जी बना सकें। और हमें बड़ी खुशी है दोबारा यहाँ पे कि उमर अयूब साहब ने नदीम बाबर साहब के साथ मिल के, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने, हमने मिल कर के और फिर सूबों ने इसमें जो है वो एक्सेंट दी और अब हम पाकिस्तान में बहुत तवील अरसे के बाद रिन्यूएबल एनर्जी जो है उसकी भी पॉलिसी लेके आए हैं। सो पाकिस्तान के लिए सबसे बेहतरीन सिनेरियो क्या होगा अगले 10 सालों में? हम अपनी बिजली बना रहे हों सूरज से और विंड से, हवा से, और फिर हम अपनी बैटरीज बना रहे हों जिसमें वो बिजली स्टोर की जा सके। ये पिछले 20 सालों में हमारा सबसे बड़ा फेलियर क्या हुआ? हम अपना कंबस्शन इंजन नहीं बना सके, जिसकी वजह से हम अपनी कार नहीं बना सके, और कंबस्शन इंजन के साथ जो सारा इक्विपमेंट था वो भी हम नहीं बना सके। सो अब अगर हम अपनी बैटरीज ना बना सकें, अपना अगला जो रिन्यूएबल एनर्जी का सिस्टम है वो नहीं बना सके, तो हम अगले 20 साल भी ज़ाया कर देंगे। सो इसलिए इम्पॉर्टेंट था कि ये हम एक उसका शुरू करें। प्रिसीजन एग्रीकल्चर के ऊपर हम एक पूरा नया प्रोजेक्ट जो है वो लेके आ रहे हैं, जिसमें नीश प्रोजेक्ट्स जो हैं वो हम डेवलप कर रहे हैं और उसमें हम बहुत हाई टेक्नोलॉजी फॉर्म्स डेवलप कर रहे हैं, 2.5 एकड़ के, 5 एकड़ के और 12.5 एकड़ के। इन फॉर्म्स को में हाइड्रोपोनिक फॉर्म्स शामिल हैं, ग्रीन फॉर्म्स शामिल हैं और फिर ओपन फील्ड फॉर्म्स शामिल हैं। और इसमें हम जो नॉन ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर है उसको फोकस कर रहे हैं। नॉन ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर में है काली मिर्च है, एस्परेगस हैं, एवोकाडोज़ हैं, इस तरह की चेरी टमाटोज़ हैं। ये जो वेजिटेबल्स हैं, एक्जॉटिक वेजिटेबल्स हैं, इनको हम एक पूरा टेक्नोलॉजी पैकेज देंगे जिसमें ड्रोन्स होंगे, जिसमें सेंसर्स होंगे, और ये पाकिस्तान में हमारा जो छोटा फार्मर है उसकी बिल्कुल जो एग्रीकल्चर है उसको तब्दील करके रख देगा। इसी एग्रीकल्चर के एक पार्ट को कल काबीना ने मंजूरी दी और हमें इंडस्ट्रियल हेम्प का लाइसेंस जो है वो पहला पाकिस्तान में मिला। अब ये इंडस्ट्रियल हेम्प को कल से मैं देख रहा हूँ बहुत सारे लोग कंफ्यूज कर रहे हैं कि ये कोई भंग का या कोई ऐसा जो नशावर कोई फसल है, जिसको ज़्यादातर चूँकि पाकिस्तान की एक हिस्ट्री रही है अफ़गानिस्तान की इस वजह से, क्योंकि अफ़गानिस्तान और में बहुत पॉपी ग्रो हो रहा है, तो बहुत लोग इसको कंफ्यूज कर रहे हैं कि ये कहीं पॉपी ग्रो की जो है वो इजाज़त मिल गई है, जिससे को हेरोइन या फ़ीम या इस तरह की जो नशावर अद्वियात हैं वो बनती हैं। सो उसको ज़रा मैं क्लैरिफाई एक तो मैं करना चाहता हूँ, थोड़ा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसका पोटेंशियल क्या है पाकिस्तान के लिए। ये जो बुनियादी तौर के ऊपर ये जो पौधा है जो इंडस्ट्रियल हेम्प का, इसमें एक कंपाउंड होता है कैनाबिडियल, उसको कहते हैं कैनाबिडाइल, जो कहते हैं हमारे मेंबर साइंस डॉक्टर आबदी जो हैं वो इस प्रोजेक्ट को देख रहे हैं, डॉक्टर इकबाल साहब हैं वो इस प्रोजेक्ट को देख रहे हैं, तो और हमारी मेंबर साइंस हैं वो इस प्रोजेक्ट को देख रही हैं। तो मैंने तीनों को साथ बढ़ाया ताकि अगर कोई सवाल हो तो उसके ऊपर वो जवाब भी दे सकें। इसके ऊपर जो रिसर्च थी कैनाबिडाइल के ऊपर, ये तो 1983 से जारी थी, क्योंकि इसका जो इफ़ेक्ट है इस कंपाउंड का, जो सीवियर पेन के पेशेंट्स हैं, फॉर एग्जांपल कैंसर में बहुत लोग हैं, फिर जब लड़ाइयाँ होती हैं, जंगें होती हैं, लोगों के एज़ा जिनके कट जाते हैं,
جو بہت سویئر پین ہوتے ہیں اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک پوری تھراپیز جو ہیں وہ میڈیکل سائنس میں کی جاتی ہیں، اور اس میں یہ جو کمپاؤنڈ ہے یہ بہت امپورٹنٹ رول اب پلے کرتا ہے. اور 2016 کے بعد اس میں ایک بہت بڑی ایک سمجھیے کہ انقلابی ریسرچ جو ہیں وہ سامنے آئی، جس کے بعد اب چائنا نے تو یہ کیا کہ شنگھائی میں انہوں نے ایک پورا کینیبیز کا ریسرچ ڈپارٹمنٹ ہی کریٹ کر دیا، اور اب چائنا جو ہے وہ 40,000 ایکڑ کے اوپر ہیمپ جو ہے وہ کاشت کر رہا ہے. اسی طریقے سے جو کینیڈا ہے وہ 1,00,000 ایکڑ کے اوپر جو ہے وہ ہیمپ کاشت کر رہا ہے. اس کی جو سیڈ ہے اس سے ہیمپ آئل بنتا ہے، اس کا جو پتا ہے اس کا سب میں جو ہے وہ دوائی بنتی ہے، اس کا جو سٹیم ہے وہ جو اس کی جو آپ سمجھیے کہ جو اس سے فائبر بنتا ہے، اور فائبر جو ہے یہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو ریپلیس کر رہا ہے. جو ٹیکسٹائل کا ہمارا وہ آپ کو بتا پائیں گے، ڈاکٹر عابدی ابھی بات کریں گے تو آپ کو بتا پائیں گے کہ کیسے ہمارے ہاں کپاس چونکہ کم ہو رہی ہے تو اس کی جو کپاس کو ریپلیس کرنا ہے وہ ہیمپ نے ریپلیس کرنا ہے. دنیا میں بھی اس کو جو ہے وہ کپاس کو ہیمپ ریپلیس کر رہا ہے. اس سے کپڑے بن رہے ہیں، اس سے بیگز بن رہے ہیں، اس سے مختلف جو ٹیکسٹائل کی چیزیں ہیں وہ بن رہی ہیں. یہ تقریباً اس وقت $25 بلین کی دنیا میں مارکیٹ ہے، اور پاکستان جو ہے اس مارکیٹ میں بہت بڑا شیئر جو ہے وہ لے سکتا ہے. اور اسی لیے کل کابینہ نے، اور یہ اس وقت صرف گورنمنٹ کنٹرول میں ہے، تھوڑا سا میں واضح کر دوں، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ پرائیویٹ کنٹرول میں جائے گا. یہ پرائیویٹ کنٹرول میں نہیں ہے، فی الحال صرف گورنمنٹ خود جو ہے وہ اس کو یہ الاؤ کیا گیا ہے تاکہ ہم ابھی اس کے اوپر جو مزید ریسرچ ہے وہ اس کے اوپر ڈیولپ کر لیں، اور اس کی جو سیف گارڈز ہیں منسٹری آف نارکوٹکس جو ہے اس کے ساتھ مل کر کے ہم جو ہے یہ چیزیں جو ہیں وہ بنا سکیں. کیونکہ جو ہیمپ کا ایک اوور آل جو دوائیوں میں استعمال ہوتا ہے، یہ ایپیلیپٹکس میں بڑا امپورٹنٹ اور کی جو ہے وہ دوائی ہے. پین کنٹرول میں نے آپ کو جس طرح سے بتایا ہے، پھر کرونک پین میں، کینسر کی جو بہت ساری دوائیاں ہیں جس میں جو ہے وہ یوز ہوتا ہے. اور پھر ایون اب جو آئل بن رہے ہیں، جیسے یہ جو ایتھلیٹس کو جو موچ آتی ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ ہیمپ آئل جو ہے وہ یوز ہو رہا ہے. اور یہ ایک آرگینک ریپلیسمنٹس ہیں دنیا میں جو یہ ہو رہی ہیں. سو ہمارا پورا انشاءاللہ جو ہماری پلاننگ ہے، جو ہمارا کمرشل اس کا سائڈ ہے، اس میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہیمپ آئل ہے، جو ہیمپ کی ہماری مارکیٹ ہے، یہ تقریباً $1 بلین پاکستان کو دے سکے اگلے 3 سالوں میں. اور اس کے لیے ہم جو ہے ایک پورا پلان جو ہے وہ بنا رہے ہیں. پہلے مرحلے میں ہم جو بڑی سائٹس ہیں وہ ہمارے پاس 2 ہیں. ہم پشاور میں ایک ہمارے پاس سائٹ ہے، چکوال میں ہمارے پاس سائٹ ہے، جہلم میں ہمارے پاس سائٹ ہے. یہ ہم نے چنا اس لیے، یہ علاقہ اس لیے چنا ہے کہ یہ جو پوٹھوہار کا علاقہ ہے یہ سب سے زیادہ آپ سمجھیے کہ اس کی جو کلائمیٹک کنڈیشنز ہیں وہ سپورٹ کرتی ہیں ہیمپ گرو کرنے کو. R&D کے لیے اس میں ڈاکٹر اقبال صاحب اور ان کا جو ادارہ ہے یہ ہمارے ساتھ ہیں، ڈاکٹر طاہر رحمان صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں. سو پاکستان میں جو ٹاپ کے بائیو ٹیکنالوجی سے منسلک جو لوگ ہیں وہ اس پروجیکٹ میں شامل ہیں. ڈاکٹر عابدی اس میں شامل ہیں، ہماری ممبر سائنس شامل ہیں. تو تھوڑا سارا R&D کے اوپر ڈاکٹر صاحب ہمیں بتائیے کہ اگلے 1 سال میں ہمارا کس طرح سے اس کو. جیسے منسٹر صاحب نے فرمایا کہ بڑی ایک میرا نام ڈاکٹر اقبال چودھری ہے اور میں ڈائریکٹر ہوں انٹرنیشنل سینٹر فار کیمیکل اینڈ بایولوجیکل سائنسز کا، جو یونیسکو کا سینٹر ہے اور دنیا کے ٹاپ کے ریسرچ کے اداروں میں اس کا شمار ہوتا ہے. اور یہ کراچی میں ڈاکٹر سلیم الزمان صدیقی نے بنایا تھا جو PCSIR کے بانی بھی تھے. تو یہ جو تحقیق کا ادارہ ہے یہ پوری دنیا میں مشہور ہے، اور بنیادی طور پہ اس کی جو سلیکشن ہے منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے اور منسٹری آف نارکوٹک کنٹرول نے کی ہے وہ 2 بڑی وجوہات کی وجہ سے کی ہے. ایک تو یہ کہ جن پروڈکٹس کا ذکر منسٹر صاحب نے کیا اس کے لیے آپ کو سرٹیفیکیشن اور ویلیڈیشن چاہیے ہوتی ہے، کیونکہ آپ کو یہ بتانا ہوتا ہے کہ اس کے اندر CBD کتنا ہے اور THC کتنا ہے، ٹیٹرا ہائیڈرو کینابوائڈ کتنا ہے. تو اس کی جو سرٹیفیکیشن اور ویلیڈیشن 0.3% یا اس سے کم، اس کے لیے جو مشینیں